अस्सलाम वालेकुम। सबाहत बुखारी एक बार फिर अपने यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और कोविड-19 को सीरियस ले रहे होंगे, अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रख रहे होंगे। आज जो वीडियो मैं बना रही हूँ उसका टॉपिक है मुआशरे से शर्म व हया कहाँ चली गई। अल्हम्दुलिल्लाह हम जितना भी शुक्र अदा करें अल्लाह ताला का वो कम है कि उसने हमें मुसलमान घराने में पैदा किया। हमारे मज़हब ने हमें शर्म व हया के बारे में बहुत जगह पर कुरान पाक में और हमारे ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारहा ये समझाने की कोशिश की है कि किस तरह हमारा मज़हब औरत और मर्द दोनों को शर्म व हया को मलहूज़ खातिर रखने के लिए और अपनी हदों में रहने के लिए कहता है, अपनी नज़रों को नीचा रखने के लिए हुक्म देता है और सिर्फ औरतों को ही नहीं मर्दों को भी, ख़वातीन को ख़ुद को ढांपने के लिए कहता है। हमें अल्लाह ताला का इस बात का भी शुक्रिया अदा करना चाहिए कि हमारा मज़हब इस्लाम दकियानूसी हरगिज़ नहीं है, बल्कि इस्लाम ने हर तरह से औरत को आज़ादी दी है, कारोबार करने की, बवक्त ज़रूरत नौकरी करने की, जंगों में हिस्सा लेने की इजाज़त ही नहीं दी बल्कि करके भी दिखाया है। चार दीवारी में रहने का जो एक तसव्वुर है वो कुछ ख़ास लोगों की तरफ से है और ख़ास लोगों की तरफ से ही मुआशरे में फैलाया गया है ताकि औरतों को घर से बाहर ना निकलने दिया जाए और उन्हें घर में रहने का पाबंद बनाया जाए। यहाँ मैं ये भी बताना बहुत ज़रूरी समझती हूँ कि मेरा ताल्लुक़, मेरा जिस्म, मेरी मर्ज़ी वाले किसी भी ऐसे फ़ुज़ूल प्रोपेगेंडा से नहीं है। खैर, इस ज़माने में ये तो खैर तकरीबन नामुमकिन है कि घर का एक आदमी कमाए और 10 लोग बैठकर खाएं। इसलिए यहाँ पर हमारे मुल्क में भी, हमारे मज़हब में भी लड़कियों को भी तालीम देने का फ़रमाया गया है, कहा गया है और इसीलिए लड़कियों को तालीम दिलवाई भी जाती है कि खुदा न ख़्वास्ता कल को अगर ज़िंदगी में उन्हें कोई ऐसी ऊंच नीच देखने को मिले तो वो ख़ुद को संभाल सकें, अपनी फ़ैमिली को सपोर्ट कर सकें, अपने पाँव पर खड़े हो सकें। लेकिन जब ख़वातीन काम करने के गर्ज से घर से बाहर निकलती हैं तो किस किस तरह उन्हें हरासा किया जाता है, तंग किया जाता है, मोलेस्ट किया जाता है और धमकाया भी जाता है। कितने अफसोस की बात है कि हम जहाँ पर ये कहते हैं कि हमारा मज़हब जो है वो दकियानूसी बिल्कुल नहीं है और मज़हब इस्लाम ने जितनी भी ख़वातीन को आज़ादी दी है, जिस तरह उनको उनके हकूक़ दिए हैं, तो फिर जब औरत काम करने के लिए बाहर निकलती है तो उसे हरासा क्यों किया जाता है। खैर, तब हम ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि क्या हम लोग वाकई इस्लामी मुआशरे का हिस्सा हैं? क्या हम वाकई मुसलमान हैं? क्या हम वाकई हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले उम्मती हैं? लेकिन फिर दूसरी तरफ जब आप नज़र दौड़ाते हैं तो आप देखते हैं कि इसी मुआशरे में ऐसे दरिंदे भी हैं जो मासूम बच्चों और बच्चियों के साथ गंदा काम करते हैं, उनके साथ ज़्यादती करते हैं, उनकी गंदी गंदी वीडियोस बनाते हैं, उनके वजूद को नापाक करते हैं और फिर उन्हें ब्लैकमेल भी करते हैं। मर्द अपने घर की औरतों को छोड़कर बाहर जाकर मुंह मारते हैं। बुज़ुर्ग मर्द जो हैं वो अपने से आधी उम्र की लड़कियों के साथ शादी करना या उनके साथ फ्लर्ट करना बहुत पसंद करते हैं। मैंने एक बहुत बड़े स्कॉलर को पढ़ा था और उन्होंने एक बहुत खूबसूरत बात लिखी थी जो मुझे बहुत अच्छी लगी और वो ये थी, हम औरत सिर्फ़ उसी को समझते हैं जो हमारे घर की होती है, बाकी हमारे लिए कोई भी औरत नहीं है, बस गोश्त की एक दुकान है और हम उस दुकान के बाहर खड़े कुत्तों की तरह होते हैं जिनकी हवसज़दा नज़रें हमेशा गोश्त पर टिकी रहती हैं। मकाफ़ात अमल और कारमा, इसके बारे में तो सबने सुना होगा। पहले ज़माने में मोहल्लों में जब लोग रहा करते थे तो वहाँ पर हर इंसान और हर औरत, हर बच्ची, हर लड़की
محفوظ محسوس کیا کرتی تھی۔ اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ محلوں والا جو سسٹم تھا وہ بالکل ایک فیملی والا سسٹم تھا۔ سب لوگ ایک دوسرے کی مدد کرتے تھے، سب لوگ ایک دوسرے کے گھر آتے جاتے تھے، سب لوگ کوئی بیمار ہوتا تھا تو اس کی تیمارداری کے لیے جاتے تھے، کوئی خوشی ہوتی تھی گھر میں تو مبارکباد دینے کے لیے جاتے تھے۔ تو اس وجہ سے ایک فیملی کا سا سسٹم جو تھا وہ ہوا کرتا تھا، اور تب اتنی زیادہ گندی نظریں لوگوں کی نہیں ہوتی تھیں، اور جو پڑوسیوں کی بچیاں ہوتی تھیں ان کو بھی بالکل اپنی بہنوں اور بیٹیوں کی طرح ہی تصور کیا جاتا تھا۔ لیکن جیسے جیسے ترقی ہوتی جا رہی ہے، لوگ ماڈرن ہوتے جا رہے ہیں، ویسے ویسے تہذیب اور یہ جو عزت و احترام کے رشتے ہیں یہ ختم ہوتے جا رہے ہیں۔ تو بس یہ یاد رکھنا چاہیے ہمیں کہ مکافات عمل جو ہے نا وہ اسی دنیا میں ہوتا ہے، اور جب آپ کسی کے ساتھ کوئی برا کرتے ہیں، جب آپ کسی کی بہن یا بیٹی کی طرف کوئی غلط نظر ڈالتے ہیں، تو یقیناً کہیں اور آپ کی بہن اور بیٹی کے اوپر بھی غلط نظر ضرور ڈالتا ہے، اور وہ بات پھر ہمیں ہضم بھی نہیں ہوتی اور پسند بھی نہیں آتی، اور اسی پر بہت دفعہ بہت بڑے بڑے لڑائی جھگڑے بھی ہو جاتے ہیں، قتل و غارت بھی ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے جو ایک احترام ہے سب کا، خواتین کا خاص طور پر، وہ بہت ضروری ہے۔ اور دوسری طرف یہ بھی میرے ذہن میں خیال آتا ہے کہ آپ کتنا کسی کے ساتھ فلرٹ کر سکتے ہیں، آپ کتنے افیئرز آپ ایٹ اے ٹائم کر سکتے ہیں، ایک دو، اس سے زیادہ تو نہیں ہو سکتے نا، اور وہ بھی کیوں؟ اگر آپ ایک لڑکی کے ساتھ ہیں یا ایک لڑکے کے ساتھ ہیں تو پھر جب تک آپ کا اس کے ساتھ رشتہ ہے تو آپ کو اسی کے ساتھ رہنا چاہیے، اسی کے ساتھ آپ کی وفاداریاں ہونی چاہیے۔ لیکن جب ظاہر ہے وہ رشتہ ختم ہوتا ہے کسی بھی وجہ سے، تو پھر چاہے وہ میاں بیوی کا رشتہ ہو یا جو بھی ہو، کسی بھی وجہ سے جب وہ بندھن ٹوٹ جاتا ہے تو پھر اس کے بعد آپ کسی اور کے بارے میں سوچتے ہیں یا کسی اور کے بارے میں غور کرتے ہیں یا کوئی اور آپ کے ذہن میں آتا ہے۔ یقیناً ہمیں اسلام نے 4 شادیوں کی اجازت ضرور دی ہے، لیکن یہ نہیں کہا ہے کہ ایٹ اے ٹائم آپ 6 7 افیئرز کریں، یا آپ ہر وقت جو ہے وہ ہر عورت کو، ہر لڑکی کو آپ صرف اور صرف غلط نظر سے ہی دیکھیں، اس کا فائدہ کچھ نہیں ہوتا۔ آبویسلی اس سے جو ہے وہ معاشرے میں بگاڑ ہی پیدا ہو سکتا ہے، اس میں کوئی اچھی چیز تو آ نہیں سکتی۔ اگر ہم اس چیز کو تھوڑا سوچیں گے، تھوڑا سا اگر ہم اس کے اوپر غور کریں گے تو ہمیں یہ بات ضرور سمجھ میں آئے گی کہ واقعی کسی کی طرف ہوس بھری نظروں سے دیکھنا، کسی خاتون کی طرف، کسی لڑکی کی طرف، کسی بچی کی طرف غلط نظر ڈالنا جو ہے وہ کتنی ایک خراب چیز ہے۔ ایک تو ظاہری سی بات ہے آپ کے اوپر ایک نیگیٹیوٹی آتی ہے، اور اس نیگیٹیوٹی کی وجہ سے جو ہے وہ دوسرا انسان جس کو آپ دیکھ رہے ہیں وہ بھی کچھ غیر محفوظ سا محسوس کرتا ہے۔ تو یہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں سوچنا ہوں گی۔ اور ہاں، اگر آپ اتنے بڑے ترم خان ہیں کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایٹ اے ٹائم آپ 6 7 لڑکیاں پھنسا سکتے ہیں، یا ان کے ساتھ افیئرز کر سکتے ہیں، یا ان کے ساتھ چکر چلا سکتے ہیں، یا ان کو آپ مطلب ایک کے ساتھ ہو اور دوسری کو پتہ نہ چلے، تو یہ پاسبل نہیں ہے۔ تو ایسی صورتحال میں سمجھتی ہوں کہ آپ کو کسی بھی اچھے سائیکیٹرسٹ کی یا ڈاکٹر کی یا کسی اچھی ایک سٹنگ کی ضرورت ہے، تاکہ اس چیز کا علاج کیا جا سکے، اور یہ کوئی نارمل چیز نہیں ہوتی، تو یہ آپ کو زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے بھی رکاوٹ بنتی ہے۔ تو میرا خیال میں اس کا علاج کرنا بہت ضروری ہے۔ تو آپ سب کو میرا یہ مشورہ ہے کہ اگر کوئی بھی ایسی بات کبھی بھی ایسی کوئی غیر معمولی سی چیز اگر آپ کو محسوس ہوتی ہے تو پلیز آپ اپنے کسی بڑے سے، اپنے کسی دوست سے، اپنی کسی ویل وشر سے آپ ضرور بات کیجیے، یا پھر اگر پاسبل ہے تو آپ کسی اچھے سائیکیٹرسٹ کے پاس یا کسی اچھے ڈاکٹر کو ضرور کنسلٹ کیجیے۔ معاشرے میں سدھار پیدا کرنے کے لیے اور زندگی مذہب کے عین مطابق گزارنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم گھر پر اپنے بچوں کو اسلامی تعلیمات دیں، اور حکومت بھی میرا خیال میں اس پر سختی سے قدم اٹھائے کہ وہ اسکولز میں اور کالجز میں قرآن شریف کی تفسیر جو ہے وہ بچوں کو پڑھایا اور سکھایا جائے، اور یہ لازمی ہو، تاکہ
हमारा जो मुआशरा है वो एक बेहतर मुआशरा बन सके और हम अपने रब और अपने नबी के सामने सुरखरू भी हो सकें। यही मेरा आज का पैगाम था और एंड में मैं फिर आपसे यही कहना चाहूँगी कि मुआशरे को सुधारने के लिए हम सबको एक होना पड़ेगा। कोई एक सिर्फ़ ये कदम नहीं उठा सकता और जितनी नफ़सा नफ़सी का आजकल आलम है वो बहुत अजीब सा मुआशरा बनता जा रहा है हमारा। हमारे गुस्से पर कंट्रोल नहीं है, हम लड़ना झगड़ना शुरू कर देते हैं। हम बात बात पर एक दूसरे को ताने देना शुरू कर देते हैं, हम गालियाँ निकालते हैं। हम तो प्लीज़ अपने अंदर थोड़ी सी बर्दाश्त पैदा कीजिए। इस माशरे को बेहतर बनाने के लिए, इस मुल्क को बेहतर बनाने के लिए इसमें हम सबको हिस्सा लेना होगा। थैंक यू वेरी मच। वीडियो के बारे में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।